नाज़रीन करام अस्सलाम वालेकुम। हमने अपने पिछले व्लॉग में बात करी कि टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी क्या होती है, लेकिन इर्द गिर्द जो लोगों को मसाइल पैदा होते हैं उसके अलावा उनकी अपनी नफ्सियात पर क्या असर पड़ता है, इस वक्त और आज हम ये बात करने वाले हैं। नाज़रीन कराम, जो इश्यूज़ हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, हम थोड़ा थोड़ा ज़िक्र करेंगे, उसकी वजह बताएंगे, उसका इम्पैक्ट बताएंगे मर्द की ज़िंदगी पर। और देखिए, जब घर का कोई एक फ़र्द भी डिस्टर्ब होगा तो पूरा घर डिस्टर्ब हो जाता है ना। तो आप अगर अभी तक आपने चैनल यास्मीन आफ्ताब अली को सब्सक्राइब नहीं किया, गुजारिश है ज़रूर सब्सक्राइब करें। प्रोग्राम पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट देना ना भूलें। नाज़रीन कराम, जो मसाइल मर्दों को टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी से होते हैं, डिफ़िकल्टी अपने जज्बात का इजहार करना, क्योंकि पूरी ज़िंदगी उनको सिर्फ़ और सिर्फ जज्बात दबाना सिखाया गया होता है। फिर इसकी वजह से कम्युनिकेशन इश्यूज़ आते हैं, जिसकी वजह से रिलेशनशिप इश्यूज़ होते हैं। फिर इनको काम के लिए जब स्ट्रेस होता है, अब मसाइल आते हैं, तो आप नोट करिए हाज़रीन कराम कि औरतें अपनी हर छोटी छोटी बात जिस तरह अपनी फ़ीमेल फ्रेंड से शेयर कर लेती हैं, मर्द वो नहीं करते। वो एक लेवल तक करते हैं, उसके आगे नहीं जाते। इसलिए वो जब अपने अंदर दबा के रखने की आदत उनको हो जाती है मामलात, तो कभी तो फटेगा, कभी इकट्ठे नहीं फटेगा तो मुख्तलिफ शक्लों और सूरतों में फटेगा। इसके अलावा फादरहुड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, ख़र्चों के मसाइल, बच्चों को कैसे अपब्रिंगिंग उनकी देनी है, और PTSD, पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर। इस वक्त मेरे एडिटर आपको स्क्रीन पे एक स्लाइड दिखा रहे हैं जिसमें पॉइंट वाइज ये सारी चीज़ें जिस पे हम अभी बात करेंगे वो लिखी हुई हैं। डिप्रेशन, एंजाइटी, PTSD, एंगर एंड इरिटेबिलिटी, वर्क रिलेटेड स्ट्रेस, फादरहुड इश्यूज। अब हम सबसे पहले डिप्रेशन पे बात करेंगे। मर्द अपना डिप्रेशन इरिटेट होके निकालता है, झुंझलाहट, और सबसे पहला निशाना बीवी होती है। माँ बाप पे भी निकाल सकता है मगर कम होगा। जो जिस तरह वल्नरेबल जो पार्टी होती है, और बीवी सबसे ज़्यादा, यूजुअली देयर आर एक्सेप्शनल केसेस, वल्नरेबल होती है, या बच्चे छोटे हैं तो उन पे निकल जाता है, या एंजाइटी बहुत ज़्यादा होती है, वो स्मोक बहुत ज़्यादा करने लग जाएंगे। और स्मोक एक्ट करती है एक एंजाइटी को बढ़ाने के लिए। तो जो लोग बहुत सिगरेट पीते हैं वो अपनी एंजाइटी को मज़ीद बढ़ावा दे रहे होते हैं। और फिर जब बहुत एंजाइटी बढ़ती है तो ज़्यादा जो लोग सिगरेट पीते हैं वो सब्सटेंस अब्यूज़ पे भी चले जाते हैं। आप किसी भी साइकियाट्रिस्ट से पूछें, वो आपको बताएगा कि अगर कोई शख्स सिगरेट नहीं पी रहा, वो कभी सब्सटेंस अब्यूज़ भी नहीं करेगा। मर्द अपने मसाइल के लिए शराब का भी सहारा ले लेंगे, सिगरेट तो कॉमन होता है, लेकिन उनके पास कोई आउटलेट नहीं होता। उनकी दोस्तियां चाहे बचपन के दोस्त होंगे, एक हद तक महदूद होंगी। एक हद के आगे, जिस तरह औरतें ना एक एक बात बेड इश्यूज से लेके फाइनेंशियल इश्यूज से लेके रिलेशनशिप हर बात करती हैं, ये मैं आपको बताई चलूं, मर्द नहीं करता। तो प्रेशर तो उस पर आएगा। PTSD क्या है? पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर। मर्द और औरत अलग अलग रिएक्ट करते हैं। मसलन अगर कोई बहुत मेजर फाइनेंशियल क्रंच आया है, औरत और तरीके से रिएक्ट करेगी, मर्द फ़र्क तरीके से करेगा, और उस वजह से उसका जो लॉन्ग टर्म, क्योंकि दिखाना नहीं है ना किसी को, ये भी तो प्रॉब्लम है। हम मैचो हैं, मैस्कुलिनिटी है, हमें पहले दिन से बताया गया है पुट अ ब्रेव फेस टू द वर्ल्ड एंड डोंट क्राई। औरतें रो धो लेंगी, वो शेयर करेंगी, यहाँ तो साफ है पत्ता। तो उसका लॉन्ग टर्म मर्द की नफ्सियात पर बड़ा बुरा असर पड़ता है। नर्व्स इंसान की कमज़ोर हो जाती हैं। फिर कभी छोटी सी भी बदमज़गी ना, वो एकदम ज्वाला बन के फट जाती है। अगला सोचता ही रह जाएगा, अरे यार मैंने क्या कहा,
مگر آپ نے تو کچھ نہیں کہا، مگر کہتے ہیں نا کہ وہ جیسے آگ تو لگی ہوئی تھی تو آپ نے صرف اس کو تیلی دے دی اتنی سی بات سے۔ مرد عموماً غصے اور irritable جھنجھلا کر دوستوں پہ بھی نکال لیں گے، اگر آپ باس ہیں کسی کے تو اپنے سٹاف پہ نکالیں گے، گھر جائیں گے تو بیوی پہ نکلے گا۔ پھر ورک ریلیٹڈ سٹریس، کام کو لے کے مردوں کی لائف میں سٹریس ہوتا ہے، پروموشن ڈیلے ہو رہی ہے، باس نے مجھے پیچھے دھکیل دیا جو میرے ساتھ تھا، اب دیکھیں جی ہمارے درمیان ہے کہ اس کی پروموشن ہوگی میری، اس کو زیادہ دل کے قریب کر لیا، اس کو ذمہ داریاں زیادہ دے رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں مرد کے اوپر افیکٹ تو کرتی ہیں نا، تو وہ کہیں نہ کہیں تو اس کو نکالے گا، کیونکہ وہ اپنا جو عورت کا شعور ہے جذبات کو شیئر کرنے کا، اینڈ ہو بیٹر دین ہز لائف پارٹنر، جو عورت اس کی زندگی کا ساتھی ہے۔ لیکن بعض دفعہ بہت عورتیں پڑھی لکھی نہیں ہوتی یا نہیں ان کو ہوتا، لیکن پھر بھی جس حد تک آپ شیئر کرتے ہیں کریں، تاکہ عورت پھر آپ کو اس وقت کوئی فرمائش نہ کرے، کوئی گھر کے مسائل نہ ڈسکس کرے، جتنا وہ کوآپریٹ کر سکتی ہیں ان کو بھی سمجھ آئے گی کہ آپ اس وقت ان معاملات کو لے کر پریشان ہیں۔ وہ ان معاملات میں تو آپ کو مدد نہیں کر سکتی، لیکن یہ ضرور کر سکتی ہے کہ باقی معاملات میں گھریلو معاملات کا پریشر آپ سے اٹھا لے۔ پھر فادرہڈ کا پریشر، دیکھیے آج کل نا پرابلم صرف فائنینشیل نہیں رہ گیا۔ جب ہم لوگ چھوٹے تھے، خیر میرے باپ نے تو میرے ساتھ یا ماں نے ہاتھ کبھی نہیں اٹھایا، وہ ان باتوں میں بلیو نہیں کرتے تھے، مگر عموماً لوگ کیا کرتے ہیں، بچے کو ایک تھپڑ مار دیا اور سمجھ گئے ہو میں نے کہہ دیا یہ کرو۔ اب بچے نہیں سنتے، وہ کہتے ہیں لاجیکلی بتائیں ہم کیوں کریں۔ دیکھیں ان کا آج کل ایکسپوجر بہت ہے، میڈیا کا دور ہے، نیٹ کا دور ہے، پیئر پریشر ہے نا، تو آپ کے ڈانٹ جھڑک سے نہیں، تو وہ دونوں ماں باپ پہ بھی بڑا پریشر ہوتا ہے، اور باپ پہ اس لیے زیادہ کیونکہ زیادہ تر کیسز میں باپ بچوں کا فائنینشیل پریشر بھی لے رہا ہوتا ہے کہ 2 بچے ہو جائیں تو اب اچھے اسکولوں میں تعلیم دینا مشکل ہو جاتا ہے، کتابیں مہنگی ہیں، یونیفارم مہنگا ہے، پھر پیسے والے بیک گراؤنڈ کے بچے آ رہے ہیں، تو آپ نے بچے کو وہ چیزیں بھی دینی ہیں جو ادھر اور بچے استعمال کرتے ہیں کہ وہ خود کو کمتر نہ سمجھیں۔ تو ان تمام باتوں کا پھر ان کی اپ برنگنگ کو لے کے کس چیز کی اجازت دیں، کس حد تک دیں، کس عمر میں دیں، بڑے کچھ سوالات اور چیزیں ہوتی ہیں، اور وہ کسی سے مدد لینے سے کیوں گھبراتے ہیں؟ کسی دوست، کسی سائیکالوجسٹ، دوست کا تو پیٹ ہلکا ہو سکتا ہے 4 لوگوں میں اور بات کر لی، وہ اس چیز سے بڑا ڈریں گے۔ لیکن جب آپ کسی سے ہیلپ لیتے ہیں سائیکائٹرسٹ یا سائیکالوجسٹ سے، وہ کہتے ہیں کہ ایک سٹگما ہے، یہ سوشل سٹگما ہے، ایسے ہونا نہیں چاہیے۔ آپ اگر بیمار ہیں، آپ ڈاکٹر کے پاس بھی تو جاتے ہو نا، تو یہ بھی تو ذہنی الجھن ہے، اگر آپ اس کے ڈاکٹر کے پاس گئے ہیں تو غلط کیا کیا ہے؟ اس کے علاوہ ایک ریلیکٹنس کے بات کریں، چاہے وہ ڈاکٹر سے کریں چاہے کسی اور سے، کیونکہ ان کو اپنے جذبات کھول کر شیئر کرنا سکھایا ہی نہیں گیا پوری زندگی، وہ تو دبانے کی ترغیب دی گئی ہے ہمیشہ۔ اور تیسری بات، اپنے سمٹمز کو ڈاؤن پلے کرنا، غصہ آ گیا، سب لوگ کہیں گے تھکا ہوا ہوگا نا، اس کے پسند کا میٹھا بنا دو، اس کے پسند کا، اس کو ہم نا امپورٹنس نہیں دیتے، وہ خود بھی نہیں دے گا، ڈاؤن پلے کر دے گا، لیکن یہ چیزیں جمع ہوتی جاتی ہیں، اور اس تمام معاملے کی جڑ نکلتی ہے ٹاکسک میسکولینٹی سے۔ ہم لوگ جس طرح سے اپنے میل چلڈرن کی سائیکی کو ڈیولپ کرتے ہیں، اگر آپ نے پچھلا پروگرام میرا ولاگ مس کیا ہے تو پلیز اس کو ضرور دیکھیے، آپ کو یہ دونوں چیزیں جب آپ دیکھیں گے تو پوری کہانی آپ کے سامنے کنیکٹ ہو جائے گی۔ ناظرین کرام، آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام میں پھر ملیں گے، جب تک کے لیے خدا حافظ۔